अस्सलाम वालेकुम क्लास 5 सबक कंप्यूटर का सफ़र पेज नंबर 140 सफ़ा 140। उसमें जो सवाल जवाब दिए हैं, जो मशक़ी काम हैं, आज हम इस लेक्चर में मशक़ी काम करेंगे। पिछले लेक्चर में मैं आपको अल्फाज मायने करा चुकी थी और आज हम उसके मारूजी सवालात यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे और फिर जो उसके मुख्तसर सवाल जवाब हैं वो हम करेंगे। सही, तो आइए हम करते हैं मारूजी सवालात। नंबर 1 है, डैश को मुख्तसरन पीसी या पर्सनल कंप्यूटर भी कहते हैं। सही आंसर क्या है? फर्स्ट कैलकुलेटर, नंबर 2 घरेलू कंप्यूटर, नंबर 3 टेलीग्राफ, नंबर 4 सनती कंप्यूटर। दुरुस्त आंसर है घरेलू कंप्यूटर। नंबर 2, 18वीं और 19वीं सदी में इंसान डैश इजाद कर चुका था। नंबर 2, इसके ऑप्शन देखिए, रेलवे इंजन, मोबाइल फ़ोन, हवाई जहाज़ या बिजली। दुरुस्त आंसर बिजली। नंबर 3, कैलकुलेटर एक छोटी सी डैश है। नंबर 1 मशीन, डिबिया या गाड़ी या बैटरी। दुरुस्त आंसर मशीन। पहला कंप्यूटर डैश में बनना शुरू हुआ। ऑप्शन देखिए, पाकिस्तान, अमेरिका, जर्मनी, मिस्र। दुरुस्त आंसर अमेरिका। नंबर 5, इस वक्त दुनिया में एक अंदाजे के मुताबिक डैश कंप्यूटर हैं। फर्स्ट 2 अरब, नंबर 2 2 लाख, नंबर 3 1 अरब और नंबर 4 1 लाख। दुरुस्त आंसर 2 अरब। ठीक है, ये मैंने आपको इसके MCQs यानी कि मारूजी सवालात करवाएं। अब आप आइए पेज नंबर 141। अच्छा, यहाँ देखिए खुशखती लिखा हुआ है। ठीक है, खुशखती में करना ये होता है कि आप लोग बड़े कंफ्यूज होते हैं खुशखती का नाम बोलने के साथ ही। आपने घर में या तो कोई एक कॉपी ले लीजिए, छोटी सी जो है कॉपी जो है ख़रीद कर कोई 100 पेजेस की, और उसमें आप खुशखती स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा है, इसको आपने लिखना है और फिर बहुत खूबसूरत लिखना है, कम से कम जो है वो। और फिर नीचे भी लिखा हुआ है, अपने काम में इतना कमाल हासिल करो कि पूरी दुनिया को अजीज़ हो जाओ। ये दोनों जुमले यानी उर्दू में जो जुमला लिखा हुआ है वो भी और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी, आप 2 पेज पर इसको लिखेंगे। सैटरडे संडे वैसे भी छुट्टी है, तो ये आपका होमवर्क है। आपने ये खुशखती अपनी कॉपी पे करनी है, इस उर्दू अदब की कॉपी पे, और ना ही उर्दू कवायद कॉपी पे, बल्कि एक अलग से कॉपी बनाइए। ठीक है, और ज़रूरी कि वो स्कूल की कॉपी हो। बुक शॉप पे जाकर आप कोई भी 100 पेजेस की कॉपी परचेज़ कीजिए और उसको उसमें मार्जिन लाइन खींच के और ख़ूबसूरत उस पर खुशखती की हेडिंग देकर आप खुशखती करेंगे। सही। अच्छा, अब आ जाइए आप सवाल जवाब पर। नंबर 1, पर्सनल कंप्यूटर PC से क्या मुराद है और पहला घरेलू कंप्यूटर कब बनाया गया? जवाब के लिए आप पेज देखेंगे 138, सफ़ा नंबर 138। अब जवाब पे निशान लगाइए। घरेलू कंप्यूटर को मुख्तसरन पर्सनल कंप्यूटर या PC कहते हैं। यहाँ तक आपने मार्क किया, PC कहते हैं तक जवाब का पहला हिस्सा। और दूसरा हिस्सा जवाब का, पहला घरेलू कंप्यूटर 1985 में बनाया गया। पहला घरेलू कंप्यूटर 1985 में बनाया गया। इस तरह सवाल नंबर 1 का जवाब आपने लिख लिया, मार्क कर लिया। नंबर 2 देखिए, इब्तिदा में सादा मशीन किन कदीम ममालिक ने इस्तेमाल की? इब्तिदा में सादा मशीन किन कदीम ममालिक ने इस्तेमाल की? सही। इसके जवाब के लिए देखिए सवाल नंबर 2 का जवाब पेज नंबर 138, सफ़ा नंबर 138। और इसमें ये देखिए सेकंड पैराग्राफ में एबाकस की जो लाइन है ना, उससे नीचे आ जाइए। एबाकस हज़ारों साल पुरानी लेकिन सादा मशीन थी। ठीक है, यहाँ से लिखेंगे आप सादा मशीन। ठीक है, सादा मशीन लिखें पहले और उसके बाद आप सवाल में से लेंगे। सही, सवाल में से आपने लेना है
کہ ابتدا میں سادہ مشین، یہ پہلے شروع میں لیں، ابتدا میں سادہ مشین، ابتدا میں سادہ مشین چین، یونان اور مصر میں استعمال ہوئی، ٹھیک ہے، ابتدا میں سادہ مشین چین، یونان اور مصر کے ممالک نے استعمال کی، یہ لکھیے گا، ٹھیک ہے۔ دوبارہ سے بول رہی ہوں، سوال نمبر 2 کا آنسر ابتدا میں سادہ مشین چین، یونان اور مصر نے استعمال کی، صحیح۔ اب نمبر 3 پہ آئیے، کیلکولیٹر کے استعمال کے بعد انسان نے کیا محسوس کیا؟ کیلکولیٹر کے استعمال کے بعد انسان نے کیا محسوس کیا؟ یہ اس کا جواب آپ اسی پیج نمبر 138 پر ہی ہے، جی، صفحہ نمبر 138، صحیح۔ یہاں سے آپ لکھیں گے انسان نے، پہلے سوال میں سے لیں گے، کیلکولیٹر کے استعمال کے بعد انسان نے محسوس کیا، کیلکولیٹر کے استعمال کے بعد انسان نے محسوس کیا کہ ان معلومات کو انسان نے محسوس کیا کہ کیلکولیٹر صرف حساب کتاب کا کام کر سکتا ہے۔ دوبارہ بول رہی ہوں اس کا آنسر میں، دوبارہ سن لیجئے، کیلکولیٹر کے استعمال کے بعد انسان نے محسوس کیا کہ کیلکولیٹر صرف حساب کتاب کا کام کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سوال نمبر 3 کا جواب آپ نے نوٹ کیا۔ اب سوال نمبر 4 دیکھیے، جدید مشین کمپیوٹر ابتدائی تیاری سے لے کر موجودہ شکل تک کس طرح آیا؟ کلاس دیکھیے سوال نمبر 4 اور اس کا آنسر آپ پیج نمبر 139 کا لاسٹ پیراگراف، ٹھیک ہے۔ ابتدائی تیاری میں، یہاں سے پہلے سوال سے لیں گے، وہی طریقہ کار ہے آنسر لکھنے کا، ٹھیک ہے۔ جدید مشین کمپیوٹر ابتدائی تیاری میں سینکڑوں افراد نے اپنے ملکوں میں حصہ لیا، ایک دوسرے کے تجربات سے سیکھا، اپنی اور دوسروں کی ایجادات میں خامیوں کا جائزہ لیا، مسلسل بہتری کا یہ سفر اب بھی جاری ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس وقت دنیا میں 2 ارب کمپیوٹر موجود ہیں۔ یہاں تک آپ سوال نمبر 4 کا آنسر مارک کریں گے۔ اب سوال نمبر 5 ہے، اب کمپیوٹر کا استعمال کہاں کہاں ہوتا ہے؟ کم از کم 3 استعمال تحریر کیجیے۔ اب کمپیوٹر کا استعمال کہاں کہاں ہوتا ہے اور تقریباً آپ کو 3 استعمال لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جواب یہی ہے، اس کا جواب آپ نے خود ہی سے لکھنا ہے، خود آپ اس کا جواب لکھیں گے۔ لکھیے، اب کمپیوٹر کا استعمال دفاتر، ہاسپٹل اور اسکولز وغیرہ میں ہوتا ہے۔ اب کمپیوٹر کا استعمال دفاتر، ہاسپٹل اور اسکول وغیرہ میں ہوتا ہے۔ پھر سوال نمبر 6 ہے، کمپیوٹر کے 5 فوائد اور 5 نقصانات تحریر کیجیے۔ 5 فوائد تحریر کیجیے، کریں گے، اچھا اس کا آنسر آپ نے خود اپنے لفظوں میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ بنا کر آپ 5 پوائنٹ فائدے اور 5 پوائنٹ جو ہیں وہ اس کے نقصانات کے لکھیں گے، صحیح بچوں۔ اس طرح یہ آپ کے سوال جواب مشقی جو ہیں وہ میں نے آپ کو کروا دی ہیں، یہ چیپٹر مکمل ہو گیا آپ کا، ٹھیک ہے۔ اس چیپٹر کا کام آپ کو میں نے تمام کروا دیا ہے، اور اب اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔